मसीह के नाम में आज सुबह आप सबकी सलामती चाहती हूँ। खुदा बाप का शुक्र और उसकी तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं इस खूबसूरत और फतेहमंद दिन के लिए। और सारा दिन खुदा बाप की निगरानी में देंगे। और जो कोई भी हम काम करते हैं, मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, अपनी अपनी ड्यूटियों पे जाते हैं, अपने बच्चों को संभालते हैं, सारे दिन को भी खुदा बाप के कभी हाथ के नीचे देंगे, ताकि खुदा बाप हमारी रहनुमाई करे और हमारी सारे रास्तों में मदद करे। हालेलुया। मसीह के प्यारो, मैं ज़बूर 128 की तलावत करूंगी। और मसीह के प्यारो, तलावत के बाद मैं अपनी ज़िंदगी की आपको गवाही भी आज देना चाहती हूँ। और मैं ईमान रखती हूँ खुदा बाप ने ये जो ज़बूर मज़ामीर दिया है आज के दिन मेरी रूह में डाला है, और इसके साथ खुदा बाप ने मेरी रूह में ये भी डाला है कि मैं उसकी गवाही दूँ कि इस ज़बूर के वसीला उसने मेरी ज़िंदगी में कैसे बड़े बड़े काम किए हैं। खुदा बाप का शुक्र करते हैं, वो जो वादों का सच्चा बाप है। मसीह की प्यारे, जब हम रो रो के दुआएं करते हैं तब वो हमारी सुन लेता है, हमारी मदद करता और हमारे रास्ते बनाता है। हालेलुया। पहले हम ज़बूर की तलावत करेंगे और फिर मैं अपनी गवाही आपको दूंगी। मज़ामीर 128। मुबारक है हर एक जो खुदावन से डरता और उसकी राहों पर चलता है। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, तू मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी। तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो, ऐसी बरकत उस आदमी को मिलेगी जो खुदावन से डरता है। खुदावन सैयों में से तुझको बरकत दे और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि तू अपने बच्चों के बच्चे देखे। इसराइल की सलामती हो। खुदा के कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। हालेलुया। मसीह के प्यारों, दूसरी आयत में जो लिखा है कि तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, अब यहाँ पे मेरी वो जिंदगी की गवाही आई है जो आज खुदावन किसी से कलाम कर रहे हैं। किसी परेशान हालत में कोई है और आज खुदा आपसे कलाम कर रहा है, और खुदा आज मेरी गवाही के वसीला मसीह के प्यारों खुदावन आपकी जिंदगी में अपना काम करेगा। हालेलुया। मेरी गवाही कुछ इस तरह है मसीह के प्यारों कि शाम के टाइम जब मेरा बेटा 5 साल का था और शाम के टाइम जब मैं अपने बेटे के साथ बैठती थी दुआ के लिए, तो मेरी लाइफ स्टाइल था, कोशिश होती थी कि मैं अपने बेटे को अभी से अपने साथ बिठा के दुआ करूं, कलाम पढ़ूं और अपने बेटे को साथ रखूं, क्योंकि माँ और बाप का बड़ा पार्ट होता है औलाद को बनाने और बिगाड़ने में। तो मेरी एक ही औलाद, और मैं ये चाहती थी कि मेरा बेटा मेरे साथ बैठा करे। हम बैठे हुए दुआ कर रहे थे, और मसीह के प्यारों, जब ये ज़बूर सामने आया और मैंने इसे पढ़ा, और मैं यूं पढ़ रही थी और यूं ही सोफे के ऊपर बैठी हुई थी, और मसीह के प्यारे मेरे अंदर से चीखें ही चीखें निकली। इतना रोना कि मेरी सिसकियां इतनी निकली, मेरे आंसू इस तरह निकले जिस तरह किसी चश्मे से पानी निकल रहा होता है। और वो जो बाइबल मुकद्दस थी वो सारे मेरे आंसुओं से भर गई, सब उसके ऊपर ड्रॉप्स गिरते गए, और मुझे समझ भी नहीं आई। अभी भी मैं खुदा की वो गवाही जब दे रही हूँ तो मैं अपने ऊपर काबू नहीं कर पा रही। मसीह के प्यारों, मेरी जिंदगी कुछ ऐसी थी कि मेरे हस्बैंड जी जो थे वो जॉबलेस थे, उनके पास जॉब नहीं थी। तो मेरे पास उस टाइम 260 रुपया था घर में, और उस 260 रुपये में उससे आगे कोई उम्मीद, कोई आस, कोई ऐसा रिश्तेदार, कोई ऐसा बहन भाई या ससुराल में कोई भी नहीं था कि उसके बाद अगर मैं किसी से कुछ कहती तो वो मुझे देता। जब मैं अपनी शिकस्ता रूह में उसकी हुजूरी में आई और मैं दुआ कर रही थी, और जब खुदा का ये मज़ामीर, ये कलाम निकला, तो मसीह के प्यारों फिर मेरी चीखें निकली। यहाँ पे दूसरी आयत में हम देखते हैं जो खुदा ने मुझसे कलाम किया, तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। अब मेरी चीखें क्यों निकली कि मेरे हाथ में कोई हुनर नहीं था, मैंने किसी किस्म का कोई कोर्स नहीं किया हुआ था, कुछ भी नहीं था मेरे पास, और खुदा मुझे कह रहा है कि तू अपने हाथों की कमाई खाएगी। तो मैंने कहा, खुदावन मैं कैसे खाऊंगी, मुझे तो कोई काम भी नहीं आता, तो मैं कहाँ से अपने हाथों की कमाई खाऊंगी।
خدا نے آواز دی، خدا نے کلام کیا، اور میری اندر سے جب روح سے یہ چیخیں نکلی تھی تو میں بے حد رو رہی تھی، بے حد رو رہی تھی. اور پھر میں اپنے بیٹے کے لیے بھی رو رہی تھی کہ میں نے کہا خداوند کہ میری اولاد کو تو نے ایک دیا ہے، اکلوتا ہے، اکلوٹا ہے. خداوند کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بھی تتر پتر ہو جائے، دائیں بائیں ہو جائے، ایجوکیشن سے بھاگ جائے، یا کسی نشے کی علت میں پڑ جائے، یا کوئی اس کے اندر کوئی بری عادتیں آ جائے. میں اس کے لیے بھی رو رہی تھی. اور میں نے مسیح کے پیاروں دیکھا کہ میں ایسے ہی بیٹھی تھی، میرے ساتھ میرا بیٹا تھا، اور مسیح یسوع ایسے آ کے کھڑے ہو گئے اور میری آنکھیں بند تھی اور میں رو رہی تھی، رو رہی تھی. اور یسوع ناصری کو دیکھا، انہوں نے ہاتھ اپنا بڑھایا مجھ پہ، میرے بیٹے کے اوپر ان کا ہاتھ تھا. تو مجھے یسوع ناصری کہہ رہا ہے کہ بیٹی مت رو، دیکھ میں آسمان کا تخت چھوڑ کے تیرے لیے زمین پہ آ گیا. مسیح کے پیاروں، وہ بڑا وفادار ہے، وہ وفادار ہے، لیکن ہم بے وفا ہو جاتے ہیں. میں نے ایک دم سے کہا، میں نے کہا خداوند تو میرے حالات دیکھ لے، تو دیکھ لے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی میرے پاس کوئی آس ہے، نہ امید ہے. میں کس کے پاس ہوں گی؟ میں کسے کہوں گی کہ میری ہیلپ کرے؟ مسیح کے پیاروں، میرے یسوع نے کہا کہ تم مت رو، مت ڈر، اور اس بیٹے کے لیے تو بالکل فکر نہ کر. یہ دنیا کی انتہا تک جہاں تک جائے گا میں اسے پکڑ لوں گا، فقط تو اس کے لیے دعا کر. مسیح کے پیاروں، خدا وعدہ کرتا ہے، خدا کلام کرتا ہے، اور ہمارے ساتھ کھڑا رہتا ہے، بشرطے کہ ہم بھی کھڑے رہے، ہم بھی اس کے ساتھ کھڑے رہے. مسیح کے پیاروں، جب خدا نے کلام کیا کہ تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گی، اور پھر خدا نے میرے سے یسوع ناصری نے خود آ کے مجھ سے کلام کیا کہ یہ لڑکا، یہ بیٹا میرا ہی ہے، یہ دنیا کی انتہا تک جہاں تک جائے گا میں اسے پکڑ لوں گا. فقط جو ڈیوٹی لگ گئی ماں کی، یسوع نے مجھے خود کہا، یسوع نے کہا کہ تیری ڈیوٹی ہے کہ تو اس کے لیے دعا کیا کر، تو دعا کرے گی اور میں اسے پکڑ لوں گا. ہاللیلویہ. ہم خدا باپ کا شکر کرتے ہیں، اس کی تمجید کرتے ہیں. جب خدا نے کلام کیا تو میں نے خدا باپ سے یہ بات کہی کہ میں نے کہا خداوند تو جانتا مجھے کوئی کام نہیں آتا، خداوند تو میں کیسے کمائی کھاؤں گی، اپنے ان ہاتھوں کی کمائی کیسے کھاؤں گی جبکہ مجھے کچھ کام نہیں آتا. پھر مسیح کے پیاروں، انگلینڈ سے خدا کے خادم آئے، انگریز آئے، اور ایک دبئی سے خادم آیا، اور سیمینار ہوا، اور ان کی میں نے خوب ساری خدمت کی. اور ان کے وسیلے جو کلام میرے لیے ہوا وہ یہ تھا کہ اس بچی کو کام سکھانا چاہیے، خدا اس سے پیار کرتا ہے. اور ان کے وسیلے بھی یہی کلام آیا کہ تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گی. اب انہوں نے جب صبح مارننگ بریک فاسٹ کر رہے تھے تو ٹیبل پہ آپس میں خادمہ نے ڈسکس کیا، جو باہر سے آئے تھے اور جو پاکستان میں خادم تھے، انہوں نے ڈسکس کیا کہ یہ جو بچی ہے اس کے لیے کچھ ہونا چاہیے ایسا کہ یہ کوئی کام شام کرے. تو مسیح کے پیاروں، انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کون کون سا کام ہو سکتا ہے جس سے ہم اس کو کورس کروا دیں، اس کی ہیلپ کر دیں. تو جو یہاں پاسٹر تھے انہوں نے کہا کہ ہاں یہاں پہ میڈیکل کا، گائنی کا یہ والا کورس یہ ہو سکتا ہے اور یہ کر سکتی ہے. اس سے پہلے ہماری کبھی کوئی ڈسکس نہیں ہوئی تھی خادم کے ساتھ، نہ میرے دل میں آیا، نہ میری سوچوں میں آیا، نہ میرے خیالوں میں آیا، نہ میرے ارادوں میں تھا کہ میں ایسا کوئی کام کروں گی. یسوع نے کلام کیا اور خدا نے اس پہ کام کرنا شروع کر دیا. ہوا کیا، جب وہ خادم چلے گئے تو میرے پاسٹر صاحب نے مجھے بلایا تو مجھے کہتا بیٹا میں چاہتا ہوں کہ آپ گائنی کا یہ والا کورس کر لیں. میں کہا جی اچھا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں آپ کی ہیلپ کروں گا، اور انہوں نے ہیلپ کی کہ میرے لیے بہت دعا کی. ہاں وہ الگ بات تھی کہ وہ بہت بزی تھے، اور پھر خدا مجھے اس جگہ پہ لے گیا جہاں پہ یہ کورس ہوتے ہیں. اس کورس سے پہلے مسیح کے پیاروں خدا نے کلام کیا کہ مطلب میڈیکل کا، گائنی کا کورس کرے گی. تو میں نے کیا کیا، میں سیلون چلی گئی اور وہاں جا کے میں نے وہ پارلر کا سارا کورس کر لیا. جیسے کر لیا، اور یو ایس میں میری سسٹر ہوتی تھی، سسٹر لا بڑی نن تھی، اور انہوں نے مجھے یو ایس اے سے سارا سامان پارلر کا بھیجا کہ اس نے کہا جتنا بھی پیسہ لگے گا میں دوں گی، تو اپنا سیلون بنا لے اور یہ سامان سارا جو بھیجا ہے تو کام شروع کر دے. شاباش. تو وہ سامان دھرا کا دھرا رہ گیا، اور خدا نے وہ راستہ میرا بنا دیا کہ گائنی کا کورس میرا
پھر سٹارٹ ہو گیا، وہ سامان ویسے ہی پڑا رہ گیا اور میں نے وہ سامان ان کو دے دیا جو بچیاں بہنیں کام کر رہی تھی اور ان کے پاس سامان نہیں تھا، میں نے انہیں سارا سامان اٹھا کے فری دے دیا۔ اور جو مسیح کے پیارو اگلی میری گواہی ہے وہ یہ ہے کہ جب میں نے وہ کورس کیا اور جب کورس کر لیا اور اس کے 3 دن کے بعد سنڈے کی عبادت تھی اور میں چرچ گئی اور میں سجدے میں گئی، سجدے میں جا کے کہا کہ میں نے کہا انکمنگ سنڈے ایسٹر ہے، تو میں نے خدا باپ سے یہی بات کی جو ابھی مسیح کے پیارے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ یہ میری روح میں آ رہا ہے کہ خداوند یسوع آج آپ لوگوں کو ایمان کی ہائٹ بڑھائے گا اس گواہی کے وسیلہ۔ مسیح کے پیارے میں سجدے میں تھی اور میں نے یہ الفاظ بولے کہ خداوند نیکسٹ جو سنڈے ہے وہ فتح مند سنڈے ہے، کیونکہ اس دن تو نے موت اور قبر پہ فتح پائی ہے۔ اے میرے یسوع، سنڈے کی رات پورے 12 بجے میرا دروازہ کھٹکے اور مجھے کوئی آواز دے اور میں جاؤں اور تو مجھے پہلی دفعہ بیٹا دیں، یسوع مجھے پہلا بیٹا دیں تاکہ میں آ کے خدا تیری گواہی دوں۔ اور مسیح کی پیارو ایسا ہی ایگزیکٹ ہوا، سنڈے نائٹ پورے 12 بجے دروازہ کھٹکا اور میں نے کھولا اور انہوں نے کہا کہ مطلب ہمارا ڈیلیوری کیس ہے تو آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ اس سے پہلے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں گائنی کا کام کرتی ہوں۔ یہ کچھ جب خدا کے پلان ہوتے ہیں تو خدا مہیا کرتا ہے۔ میرے سوچ سمجھ سے عقل سے پرے تھی یہ چیزیں، لیکن میں روح میں اتنی خوش تھی، دعا ہی کرتی جا رہی تھی، اور میرا ایمان تھا کہ جو الفاظوں سے میں نے مانگا ہے سچائی سے مانگا ہے، آنسوؤں کے ساتھ جو بیچ میں نے بو دیے ہیں وہ خوشی کے ساتھ میں ضرور پولے باندھوں گی۔ مسیح کے پیاروں میں ان کے ساتھ گئی اور اگلے 20-25 منٹ میں وہ بیٹا آ گیا دنیا میں، اور پھر میں واپس کھا رہی تھی، میرے ہسبینڈ جی مجھے کہتے ہیں کہ وہ کیا عورت بچ گئی ہے کیا، آپ نے ہاسپٹل بھیج دی ہے، یہ کیا ہوا؟ میں نے کہا لڑکا ہوا ہے اور زندگی والا ہے، بہت خوبصورت خدا نے لڑکا دیا ہے۔ اور پھر میں سو گئی اور صبح ڈیوٹی چلی گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا مسیح کے پیاروں کہ انہوں نے مجھے 550 روپیہ دیا۔ دوسرے دن میں جب دیکھنے گئی 550 مجھے دیا، اور وہ میں 550 روپیہ لے کے وہ میں تو غریب تھی لیکن وہ مجھ سے بھی زیادہ غریب تھے، جنہوں نے کہا کہ ہم باجی آپ کو اتنی ہی دے سکتے ہیں۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، یہ بہت ہے میرے لیے۔ اور وہ 550 لے کے میں چرچ کی طرف دوڑی، پاسٹر ہاؤس میں دوڑی، میں اپنے روحانی باپ کے پاس گئی اور وہ میں نے پیسے اٹھا کے لے کے گئی، اور میں نے اپنے پاسٹر صاحب کا ہاتھ بھی چوما، اور ان کے ہاتھ میں وہ ہدیہ جو مجھے ملا تھا، میری پہلی کمائی جو یسوع نے کلام کر کے مجھے دیا تھا، وہ میں نے اپنے پاسٹر صاحب کے ہاتھ میں رکھا، ان کے ہاتھ بھی چومے۔ میں نے کہا بھائی آپ کے وسیلے دیکھیں خدا نے کلام کیا تھا اور خدا نے آج مجھے اس لائق بنا دیا کہ ان ہاتھوں کی کمائی میری یسوع نے پہلی دی ہے، اور یہ پہلی کمائی میں بھی یسوع کو دوں گی۔ یسوع نے اگر مجھے دیا ہے تو وہ مجھے اب دیکھے گا تو میں بھی یسوع کو دوں گی۔ ہاللیلویا۔ مسیح کے پیارو، اگلی بات سن کے آپ حیران ہوگے کہ 550 پہلی ڈیلیوری کا، اور اس کے بعد کوئی ڈیلیوریوں کا کوئی حساب نہیں۔ آسمان سے می برستا ہے، میں علانیہ چرچوں میں ہر جگہ کھڑے ہو کے کہتی ہوں کہ آسمان سے می برستا ہے، خدا باپ نے آسمان سے می برسایا نوٹوں کا۔ مسیح کے پیارو، جب میرے خاندان والے مجھے کچھ چیز دیتے میرے سے چرا لیتے تھے، لیکن یسوع نے کلام کیا تھا کہ تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گی، اور پھر اتنا پیسہ خدا باپ نے دیا۔ پھر کوئی بھی آ جاتا، کسی بھی ریلیجن سے ہوتا، مجھ سے جو سوال کرتا تو میں کہتی تھی آپ نے رونا نہیں ہے، جو اس گھر میں ہے جو خدا باپ نے مجھے دیا وہ آپ لیں، رونا نہیں ہے۔ مسیح کے پیارو، یہ میری گواہی، یہ میرا خدا اور یہ آپ کا خدا۔ کیا خدا کسی سے کلام کر رہا ہے؟ تو مسیح کے پیارو، آنسوؤں کے ساتھ گڑ گڑا کے رویا کرے، خدا باپ سے ایمان سے مانگے اور شک نہ کرے۔ آپ کو مانگنا نہیں آتا، ہمیں مانگنا نہیں آتا۔ یسوع کہہ رہے ہیں مانگو گے تو دیا جائے گا، کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا، اور ڈھونڈو گے تو پاؤ گے۔ جب ہم کھٹکھٹائیں گے نہیں، مانگیں گے نہیں، آسمان کی طرف اپنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے تو آسمان سے برکتیں آتی ہیں نا۔ فضل تو آسمانوں سے آتا ہے یا زمین سے آتا ہے۔ مسیح کے پیارو، ہمیں آج یسوع ناصری کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے اور رو رو کے اور اپنی شکستہ روح کو اس کے ہاتھوں میں دینا ہے
کہ खुदा मेरी शिकस्ता रूह को तू कबूल कर, मुझ पे रहम कर, मेरी मदद कर। हर एक एक पल में उसकी शुक्रगुजारी किया करें और जो आपकी डिजायर है वो ना मांगे, फकत उसको मुबारक कहना शुरू करें। आप आंसुओं के साथ रो रो के गिड़गिड़ा के ईमान के साथ बीज बोना शुरू करें। आने वाले वक्तों में आप खुशी के साथ पोले बांधेंगे और वो पोले आप जब पकड़ेंगे तो वो आपके हाथ से भी बाहर होंगे, क्योंकि खुदा जब देता है और फिर वो कलाम करता है कि मैं तुझे इतना दूंगा कि तेरे पास रखने की जगह ना होगी। मसीह के प्यारों, एक टाइम था कि 260 रुपया था और एक टाइम ऐसा आया कि किस ड्रास में, किस सालबारी में हजारों हजार पड़े होते थे, मुझे नहीं पता होता था। मैं भूल जाती थी रख के, क्योंकि हर रोज तो मुझे हर रोज लाखों लाख रुपया दे देता था, मुझे याद नहीं रहता था। फिर कलाम करता है ना यसू कि मैं तुझे इतना दूंगा कि तेरे पास रखने की जगह ना होगी। खुदा कलाम करता है, खुदा कलाम करके हमारे साथ खड़ा रहता है, फकत कि हम भी उसकी छत्र छाया के नीचे हम भी खड़े रहते हैं। अगर हम खड़े नहीं रहते तो मसीह के प्यारों हमें खड़े रहने की जरूरत है। मसीह के प्यारों, जिंदगी मेरी गुजरी है बड़ी पेनफुल, लेकिन मैं बड़ी शुक्रगुजारी करती हूँ कि अच्छा हुआ कि मैंने दुख उठाए ताकि खुदा बाप तेरे आइन सीख सकूं। अगर मैं दुख ना उठाती तो उसके आइन ना सीखती, और अगर मैं आइन ना सीखती तो आज मैं रूह और सच्चाई के साथ खुदा बाप की गवाही ना देती। और ये सुनासरी जिसे धोता है, पाक करता है, जिसे अपने जलाल के लिए उठा खड़ा करता है, उसे कहता है जा दुनिया की इंतहा तक जाके मेरी गवाही दे। मसीह के प्यारों, खुदा इस कलाम के वसीला और जो मेरी जिंदगी की बड़ी पेनफुल गवाही थी उसके वसीला आज खुदा बाप यीशु के नाम में आपको और मुझे बरकत दे। हालेलुया। खुदा बाप का शुक्र करते हैं कि खुदा कलाम करता है और हमारे साथ खड़ा रहता है। दुआ करते हैं। हालेलुया। खुदावंद के खुदा आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करती हूँ। खुदावंद हालेलुया, तूने कलाम किया और तू मेरे साथ रहा। ऐ मेरे यीशु, तूने मुझे कभी भी यतीम और अकेला ना छोड़ा। ऐ मेरे यीशु, लोग देते और मुझसे छीन लेते थे। ऐ मेरे यीशु, तूने फिर कलाम मुझसे किया कि मैं तुझे इतना दूंगा तो जो तुझसे कुछ छीन ना सकेगा। ऐ मेरे खुदावंद के खुदा, तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करती हूँ। तू कल और आज और हमेशा यकसा खुदा है। मुबारक है तू खुदावंद जो हर रोज मेरे बोझ उठा लेता है। हालेलुया। खुदावंद शुक्रगुजारी करती हूँ अच्छी औलाद के लिए जो तूने मेरा पेट का फल लगाया। मेरे मालिक, मेरे खुदा, उस इनाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। उसकी जिंदगी, उसकी जवानी खुदावंद तेरे जलाल के लिए हो। यीशु अल मसीह के नाम में वो जो काम करता है खुदावंद खुदा, यीशु के नाम में उसके हाथों के काम में बरकत पर बरकत आए। खुदावंद अपने लाइफ पार्टनर के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करती हूँ अच्छे लाइफ पार्टनर के लिए, और शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद आज अपने रूहानी बाप के लिए। खुदावंद तेरा बड़ा रहम, तेरा तरस मांगती हूँ अपने बाप के लिए जहाँ की जिस्म में कमजोरी है, उनको हार्ट की प्रॉब्लम है। यीशु, तू उनके सीने में नया दिल डाल दे। यीशु के नाम में नया दिल डाल दे। खुदावंद तू अपनी कुव्वत और कुदरत से अपने बंदा को भर। जैसे तू पालूस रसूल को भरता, ऐसे ही तू खुदा तू मेरे रूहानी बाप को भर। हालेलुया। तेरा शुक्र हो कि तूने मुझे एक अच्छा बाप दिया जिसने तेरी जिंदा कलाम से मेरी तरबियत की, जिसने मुझे यीशु से मिलाया। हालेलुया। तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ आज मैं अपने रूहानी बाप के लिए। बाप, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदा मैंने वो सारे दुख उठाए ताकि तेरे आइन सीख सकूं। तूने मुझे आइन सिखाए, तूने कलाम किया और मेरे साथ खड़ा रहा। तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करती बाप। सालों साल तूने मुझे संभाला, मेरी औलाद को संभाला। ए बाप, आज इस गवाही के लिए तेरा शुक्र करती हूँ, और मसीह उसके नाम में जितनी जाने आज ये गवाही देखे और सुने। खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम में इस गवाही के वसीला आज अपनी बेटियों को, अपने बेटों को इनके साथ कलाम कर खुदावंद, और इस गवाही के वसीले इन्हें ईमान में उठा खड़ा कर मेरे खुदावंद, ताकि ये खुदा मजमा में खड़े होकर तेरी गवाही दे सके और ये कह सके कि अल कादर ने मेरी जिंदगी में बड़े बड़े काम किए हैं। हालेलुया। सब जानों को इस कलाम के वसीला, इस गवाही के वसीला बरकत पे बरकत देना। सारा दिन मेरे मालिक, मेरे खुदा, इन जानों की मदद करना हर एक काम में। खुदा ने रोजगार मुहैया करी, जिनके पास नौकरी नहीं है उन्हें नौकरी मुहैया करनी,
जिनके पास रोजगार नहीं है उन्हें रोजगार दी, जिनके पास खुदावंद रिस्क नहीं है खुदावंद यीशु के नाम में आज उन्हें प्रोवाइड करी। तू यहोवा यरी है, तो खुद ही मुहैया करेगा, तो देगा मेरे मालिक, क्योंकि तू सब कुछ करने में कादिर है मेरे मालिक। इनके लिए रास्तों को खोल, रास्तों को हमवार कर मेरे मालिक। तेरे कलाम में लिखा है कि जहां तू बोता नहीं वहां से काटता है, और जहां तू बुखेरता नहीं वहां से तू जमा कर लेता है। आज इन जानों के लिए खुदावंद तू यहोवा यरी है, इन्हें आप ही मुहैया कर, यीशु के नाम में मुहैया कर। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो, यीशु अल मसीह के नाम में, आमीन आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड।